बाजरा ढूंढ रही हूँ चिड़ियों के लिए। चावल का तो है सेक्शन ये पूरा, बाजरे का नज़र नहीं आया है। अब किसी को पकड़ के लाऊं, पूछूं कि बाजरा कहाँ है। ये मसाले हैं, आज यहाँ गाने नहीं बज रहे हैं, वरना ऐसी मनहूस आवाज़ होती है, अल्लाह माफ़ी दे, गानों की गला फाड़ फाड़ के चीख रही होती हैं। हर दाल पिसी हुई मिलती है, उड़द की दाल, मूंग की दाल। क्या क्या प्यारी प्यारी नेमतें हैं, सैकड़ों नहीं हजारों, हजार। और वो देखिए ज़रा कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने ज़िद की ना कि वो चाहिए, आसमानी मोज़ज़ा चाहिए, अब तक जितने अंबिया आए हैं उन्होंने ज़मीनी मोज़ज़े दिखाए हैं, अब आप हमको आसमानी मोज़ज़ा दिखाइए। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने वो किया, अल्लाह ताला से हज़रत जिब्राईल अमीन तशरीफ़ लाए तो अल्लाह ताला से कहलवा दिया कि ये जो हैं ये तो ज़मीनी आसमानी मोज़ज़ा मांग रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि देखो मैं भेज तो दूँगा, लेकिन अगर ये फिर भी ईमान न लाए तो फिर इनको ऐसी सज़ा दूंगा जो सारी खुदाई में किसी को ना दी होगी। उन्होंने कहा हाँ ठीक है, मंगा लो। अब आया मोज़ज़ा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों के साथ बैठते थे ना बस्ती से निकल के, उनका घर दर तो था नहीं, ना वो खाना खाते थे, रात को गार में सो जाते थे। तो उन्होंने कहा, अल्लाह ताला से कहलवा दिया कि ये लोग कह रहे हैं कि हाँ भेज दीजिए मोज़ज़ा। अब वो मोज़ज़ा आ गया, आसमान से सफ़ेद बादल के टुकड़े पर सुर्ख खानपोश से ढका हुआ वो आया। दस्तरखान आ गया, खाना आ गया। अब खाने में क्या आया, जब खानपोश हटाया, अभी हटाए बग़ैर पहले वो रोए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, और अल्लाह ताला से कहा कि इस दस्तरखान को हमारे लिए आजमाइश न बनाना, बल्कि इस दस्तरखान को हमारे लिए ईद का दिन भी करार दे, इस दस्तरखान के आने को, और हमें वो भी दे, इसमें बरकत भी दे। बहुत सी दुआएं मांगी आपने। फिर खानपोश हटाया तो उन्होंने कहा कि आप खाइए। तो उन्होंने कहा माज़अल्लाह मैं कहाँ खाता हूँ। तो उन्होंने कहा अच्छा। बस्ती के लोगों को बुलाया, फिर वो खाते हुए डर रहे थे ना, हवारी खाते हुए डर रहे थे, आसमानी मोज़ज़ा था ना, बल्कि मोज़ज़ा ही था, एक वैसा था। तो उन्होंने बस्ती के लोगों को बुलाया
اور جو جو اس میں سے کھاتا گیا کوڑھی ٹھیک ہو گئے، معذور کھڑے ہو گئے اپنے پیروں پر، اور جتنے تھے اندھے بینائی لوٹ آئی اندھوں کی، اور ہر جو عیب تھا بیماری کا وہ ٹھیک ہو گیا۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس دن کو اللہ تعالیٰ سے کہا کہ ہمارے لیے اس دن کو عید کا دن قرار دے۔ آپ دیکھیے کہ کیا خدا کی شان ہے۔ اور پھر انہوں نے پھر دسترخوان چلا گیا دوپہر کے بعد۔ 1300 لوگوں نے کھایا بستی کے، جہاں تک میرا علم ہے۔ اگر میں غلط ہوں تو کوئی صحیح کر سکتا ہے، کوئی میرا ساتھی بچہ بچی۔ خیر، دسترخوان چلا گیا، پھر دسترخوان آتا رہا، 40 روز آتا رہا اور سب کھاتے رہے۔ پھر کچھ شرارتی لوگوں نے کہا کہ یہ تو جادو ہے، بس یہاں سے پھر اللہ تعالیٰ نے دسترخوان کو، اور سنا ہے کہ روایت ہے کہ کچھ لوگوں نے اس دسترخوان میں سے لے کے اپنے گھر میں ذخیرہ بھی کیا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا تھا ذخیرہ نہیں کرنا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس دسترخوان کو کل بلانا موقوف کر دیا، اور جتنے لوگوں نے کھایا تھا ایمان کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کے اس سے، وہ سب کے سب بالکل نارمل حالت میں انسان کے روپ میں ہی رہے۔ لیکن وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس کو معجزے کو، اللہ تعالیٰ نے ان سب کو مسخ کر دیا، بندر بنا دیا۔ اور یہ تو تاریخ میں لکھی ہوئی ہے بات، تو ایسا نہیں ہے کہ بندر پہلے نہیں تھے، دنیا میں تھے، لیکن مسخ ہو کے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قوم کے نافرمان جو تھے وہ ہو گئے بندر۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ صراط مستقیم پہ رکھے پروردگار۔ آمین الہی آمین۔ بس اس کے ساتھ میں اپنی پوچھ تمام کرتی ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم آپ کے گھروں میں خوب خیر و خوبی رکھے، آپ کے بچے جیتے سلامت رہیں، اور پروردگار عالم ہمارے سروں پر مہربان حاکم بھیج دے، اور ہمارے پیارے دنیا میں جس جگہ ہیں پروردگار عالم ان کو اپنی امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین الہی آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔